मियां नवाज शरीफ साहब ने और मरियम नवाज ने एक नई जो है वो इस सिलसिले में पार्सल भेजने के लिए एक नई कंपनी मुतारफ करवाई है। बिलाल कमियाना साहब और क्या उसे कहते हैं यार, सुहेल चट्टा, सीसीडी के जो सरबराह हैं जनाब सुहेल चट्टा साहब, उनके ज़रिए मेरे भाई का पार्सल उन्होंने पहुंचाया है। तो मैं उनका शुक्रगुजार हूं। और एक बात आपको बता दूं, ये लिख लें, मेरी बात आज नोट कर लें कि एक दिन यही इनके खिलाफ वादा माफ दुआ बनेंगे। अस्सलाम वालेकुम, 89 न्यूज़ के साथ मैं हूं सोनिया खान। नाज़रीन, इस वक्त हम तीफी भट्ट की रिहाइश गाह पे मौजूद हैं। लेफ़्ट साइड पे तीफी भट्ट साहब का घर है, मरहूम तीफी भट्ट का, और राइट साइड पे जो है उनके ख़त्म का तमाम किया गया है। आज उनके कुल ख्वानी, कुरान ख्वानी यहाँ पे की जा रही थी, और उसके अलावा उनके कुल का ख़त्म था, जिसमें ताजर हजरात, उनके दोस्त अहबाब, उनके फैमिली मेम्बर्स और भाइयों ने शिरकत की थी। कोशिश करेंगे कि इनके बड़े भाई जो हैं अज़हर भट्ट, इनसे बात करें, और उसके अलावा इनके दोस्त अहबाब से बात करें, और फैमिली से ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि गोगी भट्ट को लेके इस वक्त जो है वो बड़ी खबरें गर्दिश कर रही हैं। गोगी भट्ट से फैमिली का कोई राब्ता हुआ? ज़राए के मुताबिक कल या परसों तक ये कहा जा रहा था कि गोगी भट्ट को अरेस्ट कर लिया गया है, लेकिन बाद में इस बात की भी तस्दीक हो गई थी कि गोगी भट्ट को अरेस्ट नहीं किया गया, वो अपने साथियों के साथ पहले ही फरार हो चुके थे। फैमिली से जानने की कोशिश करेंगे कि किसी का गोगी भट्ट के साथ राब्ता है या नहीं, और क्या नज़र आते हैं ये जो दुश्मनी तीसरी नस्ल से चलती आ रही है, कि इनकी 3 नस्लें जो है इस दुश्मनी का शिकार बनी है। क्या आपको सुलह के चांसेस नज़र आते हैं? पहली बात तो ये है कि मुस्लिम लीग से, नून से मेरा जो नाता था वो बहुत पहले की बात है। मेरा ख्याल है 3.5 दहाई, तकरीबन 35 साल हो गए हैं। अब मेरी उनके साथ कोई निस्बत नहीं थी, लेकिन जहाँ तक ख्वाजा तारीफ गुलशन का ताल्लुक है, बिलाशुबा जब नून लीग मारज़ वजूद में आई थी, उस वक्त से लेकर लहद तक, जब उसको लहद का सामना करना पड़ा है, उसको लहद में उतारा गया है, तो वो नून लीग का एक हिस्सा था। उसकी नून लीग के लिए ग्रां कदर खिदमात थी, और उसको उस खिदमात की सिला में जो उन्होंने जनाब मियां नवाज शरीफ साहब ने और उनकी बेटी चीफ मिनिस्टर पंजाब मरियम नवाज ने जो उसकी खिदमात का सिला दिया है, मैं उस पर उनको खराज तहसीन पेश करता हूँ। टीवी बट गोगी ने किया है बेटा, वो उसको बाप कहता है। वो तो मुझे ये बताएं, कौन सा ऐसा बेटा होगा ना खलक जो अपने बाप पे जो है वो हमला करेगा? आप यार सब समझते हो हर बात का, आपको पता है। एक मैं आपको ये बात बता दूं, ये जो गिफ्ट मुझे दिया गया है ना, एक तो कोरियर जो है ना वो पार्सल करती है ना, अब एक नया मियां नवाज शरीफ साहब ने और मरियम नवाज ने एक नई जो है वो इस सिलसिले में पार्सल भेजने के लिए एक नई कंपनी मुतारफ करवाई है, और उसमें जनाब CCPO लाहौर जो है बिलाल कमियाना साहब और क्या उसे कहते हैं यार, सुहेल चट्टा, CCD के जो सरबराह हैं जनाब सुहेल चट्टा साहब, उनके ज़रिए मेरे भाई का पार्सल उन्होंने पहुंचाया है। तो मैं उनका शुक्रगुजार हूं। और एक बात आपको बता दूं, ये लिख लें, मेरी बात आज नोट कर लें कि एक दिन यही इनके खिलाफ वादा माफ दुआ बनेंगे। मेरा नाम मियां उस्मान है, मैं शालीमार लिंक रोड की ट्रेडर एसोसिएशन को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। जिस तरह मैं आपके चैनल के तौर से बात करना चाहता हूँ, CCD बंदे तो मार सकती है, क्या ये सुलह नहीं करवा सकती थी? ये 2 घरों की एक हम सुनते आ रहे हैं, बचपन से एक मामला चलते आ रहे हैं, ये डिपार्टमेंट्स के काम। जी तो आगे बल्कि चौथी, अब हमारे बच्चे हैं छोटे छोटे, हमारी फैमिलीज हैं, तो हम लोग नहीं चाहते। ये गवर्नमेंट का मैं समझता हूँ, हम लोग ये जितने भी ताजर हैं ना, ये रीढ़ की हड्डी होते हैं। ये जितने भी कल अल्हम्दुलिल्लाह जनाजे में जितने ताजर अच्छे बड़े लोग थे, ये सारे अमन पसंद लोग हैं।
تو یہ میں آپ کے چینل کے وساطت سے اپنی سی ایم پنجاب مریم نواز صاحبہ سے اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ اب بس کر دیں. یہ نہ ہو کہ معاملات جو ہے نا خرابی کی طرف جائیں. ہم نے پہلے ہی اپنے سرپرست جو ہیں وہ ٹیفی بٹ صاحب کی شکل میں کھولی ہیں. اگر گوگی بٹ صاحب کا ایک بال بھی باقا ہوا تو یہ تاجر جو آرام سے نہیں بیٹھیں گے, مارکیٹیں بند ہو جائیں گی, لاہور کا امن جو ہے تباہ ہو جائے گا. السلام علیکم جی وعلیکم السلام. تاجدار ختم نبوت زندہ باد. سر. 3 نسلیں جو ہیں ان کی یہ چوتھی نسل ہے. مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو دشمنی کا سلسلہ ہے کہیں تھمتا نظر آ رہا ہے؟ انشاءاللہ تھمنا چاہیے. اب تو گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے اس کے اوپر. بڑی سوچ اور فکر کی بات ہے. دیکھیں جی, پہلی تو بات ہے کہ مجھے افسوس ہے اپنے جن کے ساتھ میری وابستگی تھی, پاکستان مسلم لیگ نون, شین, ہے اور میم, اور اب میں نے معافی مانگ لی. بھائی دیکھتے نہیں کہ ہم کون ہیں, ہم کیا ہیں. ہمارا ان سے واسطہ ہے صدیوں سے, اب سے نہیں ہے بھائی, امرتسر سے ہے. لا الہ الا اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ہم ثابت کر دیں گے ان کو, پاکستان مسلم لیگ نون کو. اگر ہمارا واسطہ ان سے نہیں ہوا اس گھرانے سے, میں اپنی مونچھیں کٹوا دوں گا. میاں نواز شریف صاحب جب پاکستان میں آئے, ان کی فیملی, ان کی والدہ محترمہ صفیہ بیگم صاحبہ, ٹھیک ہے جی, ہماری والدہ کے ساتھ ان کی ریلیشن کہہ لو کہ 7 دیوار ہے. بات ہے ہم نے جب بھی سپورٹ کیا ہم نے ان کو کیا, کسی اور کو تو نہیں کیا. مجھے یہ بتائیں کون سا ایسا فورم ہے جہاں پر پاکستان کا, پنجاب کا جو دل ہے پورے پاکستان کے, گوال منڈی ہے, وہاں سے سیٹ دی ہے. السلام علیکم. نواز شریف صاحب کو سیٹ بھی نہیں, حمزہ صاحب کو, شہباز شریف صاحب کو, شاہد خاقان عباسی صاحب کو. مجھے بتائیں جس کو ہم تو ایک بات کرتے ہیں یہ تو انسان ہے نا, یہ اپنا توبہ نعوذ باللہ کہنا نہیں چاہیے, استغفر اللہ معاف کرے. میں آپ کے وساقت صاحب کے توسل سے, نواز شریف ہمیں کہتے تھے نا کہ بھائی میں نے کتا بھیجنا, ہم اس کو بھی جتوا دیتے. یہ تو پھر اشرف المخلوقات ہے. بھائی جان ہم کشمیری ہیں, ضرورت مند ہیں, مجبور نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. مقصد یہ ضرورت اس لیے مند ہے کہ بھائی ہم آپ کے ساتھ چلتے ہیں, ہم نے کھایا پیا, حلال کیا, حرام نہیں کیا ہے. کشمیری جو نا ایک زبان کے اوپر اپنی جان دے بھی دیتا اور لے بھی لیتا ہے. گوگی بٹ کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ گوگی بٹ صاحب کے حوالے سے ابھی دیکھیں ماورا عدالت جو کیس ہے یہ غلط ہے. پوچھو کیوں؟ ایک بندے نے سلنڈر کر دیا, عدالت آپ نے بنائی ہے, آئین اور قانون سے بالا تر اگر کوئی ہے تو مجھے بتائیں آپ کون ہے. قانون شکنی تو آپ خود ہی کر رہے ہیں, قانون بنا رہے ہیں. ادارے کس نے بنائے؟ آپ نے بنائے, ہم نے تو نہیں بنائے. اسمبلی کے اندر بیٹھ کے آپ باتیں کرتے ہیں یہ آئین کی اور قانون کی بالادستی قائم رکھیں. جب آئین اور قانون کی بالادستی آپ خود چیلنج کرتے ہیں اس میں بات کہاں پر ہے؟ آپ کو نوٹس لینا چاہیے. وائی وائلیشن تو آپ خود کر رہے ہیں, ہم تو نہیں کر رہے. مجھے بولنے کا پورا حق ہے. دیکھیں میری بات سنیں, میں گناہ گار تب تک نہیں ہوں جب تک عدالت میرا فیصلہ نہیں کر دیتی. پولیس نے لکھ دیا اس نے چوری کی ہے, ڈاکو ہے, اس نے مرڈر کیا ہے, انسیڈنٹ کوئی بھی کیا ہے, میں ایکسیپٹ کر لوں گا, مان لوں گا. لیکن عدالت کو بھی تو بتانا بھائی میں ایک شہری ہوں, میں چور ہوں, ڈاکو ہوں, مجھے رسائی ہونی چاہیے عدالت میں جانے کے لیے. ماورا عدالت آپ مارنے تو لے میں کیوں بھائی؟ گوگی بٹ نے کیا ماورا عدالت میں اپنے قتل کے خدشات سے آگاہ کیا ہے یا میری کیا ایک تھا؟ بات سنیں, میرے سے بہتر تو میڈیا جانتا, آپ کے ذرائع میرے سے زیادہ تیز ہیں. جن اداروں کے اوپر تنقید ہو رہی ہے یا لوگ کر رہے ہیں, ہم تھوڑی کر رہے ہیں, سب سے زیادہ تو میڈیا ہی کر رہا ہے. ہمارے منہ سے کوئی ایسی بات سنی ہے بھائی آپ لوگ چاہتے ہیں ہمارا سافٹ ویئر اپ ڈیٹ ہو جائے؟ آئی ایم سوری سر, ہم نے کوئی ایسی بات نہیں کی. ہاں ہمارا, میں اپنی بات کر رہا ہوں, لا الہ الا محمد صلی اللہ آن دا ریکارڈ بات کر رہا ہوں. میرا پاکستان مسلم لیگ نون سے تعلق تھا, اب نہیں ہے. صرف اس انسیڈنٹ سے نہیں, ٹیفی بٹ صاحب کے ساتھ, اس وجہ سے نہیں, اور بھی معاملات ہیں. اس کی وجہ ہے بھائی ساری زندگی ہم نے آپ کا پانی بھرا, آپ کے دروازے پہ کھڑے, شیر شیر شیر. شیر سانو بھائی ہے بھائی, پوچھتا ہی نہیں کیڑا شیر ہے بھائی, تو کون ہے بھائی؟ آپ مجھے آن نہیں کرتے, میں نہیں جانتا. اور دوسری بات, نیچے دیکھیں آپ, وزیر اعظم پاکستان, آرمی چیف سید عاصم منیر صاحب, اور جناب ہماری عدلیہ صاحب, شہباز شریف صاحب, مریم صاحبہ سی ایم پنجاب, خدا را کچھ سوچیں. اور یہ آج اتنا بڑا انسیڈنٹ ہو گیا ہے وہاں پر مولویوں کے ساتھ. اللہ تعالیٰ ہمارے پاکستان وطن عزیز کو محفوظ رکھے. ہم پاکستانی ہیں, انڈین نہیں ہیں, اور بس تھوڑا نرم گوشہ رکھیں لوگوں کے بارے میں. اگر کوئی مطالبات ہے بیٹھ کے ٹیبل ٹاک کریں. یہاں پر گولیاں چل گئی, بندے مر گئے, اللہ ہی حافظ ہے. پاکستان ہم سب کا حامی ہونا صرف, پاکستان زندہ باد. آخری سوال میرا, صلح کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ صلح کے حوالے سے ان اداروں کو سوچنا چاہیے. اور جو ہمارے بڑے سیٹوں پہ بیٹھے ہیں ایم پی ایم این اے حضرات, جنہوں نے لکھوں ڈیر کی صلح کروا دی اڈے والوں کے ساتھ, اس میں کیا خرابی ہے بھائی؟ اس کے بارے میں بھی سوچیں نا, صلح ہونی چاہیے بھائی.
आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, सुलह जो करवाएगा हज का दर्जा रखेगा, तो सुलह होनी चाहिए ना भाई, दुकानदारियाँ ना लगाएं। पाकिस्तान जिंदाबाद, अल्लाह हाफिज़। नाज़रीन, तीफी बट के बड़े भाई हमारे साथ मौजूद थे, सारी उनकी फैमिली मेंबर्स जो हैं, उनके दोस्त अहबाब यहाँ पे मौजूद थे और सारी सूरत हाल जो है वो आपके सामने है। बड़े अग्रेसिव नज़र आ रहे थे। गोगी बट के हवाले से सवाल किया गया कि गोगी बट जो है वो गिरफ्तार है या कहीं साइड पे हैं या फैमिली के साथ उनका राब्ता है, तो उन्होंने इस बात की तस्दीक की है कि फैमिली के साथ उनका राब्ता तो नहीं है, अलबत्ता वो महफूज है। दूसरी जानिब सीसीडी को लेके और मौजूदा हुकूमत को लेके जो है काफ़ी सारी चीज़ें जो है उन्होंने एक्सप्लेन की हैं। और गोगी बट की ज़ाहिर सी बात है, फैमिली है तो इस टाइम जो है वो बड़े गुस्से में है, कह लें अग्रेसिव है। और उसके अलावा अगर बात करें यहाँ पे ताजर हजरात जो हैं, आज उनका कुल का ख़त्म था, तो ताजर हजरात, उनके दोस्त अहबाब जितने भी लोग हैं वो यहाँ पे उन्होंने शिरकत की है। और आप देख सकते हैं यहाँ के मनाजिर की किस तरह लोग जो हैं वो उनके रिश्तेदार भी हैं, ताजिर हजरात भी हैं और ये उनके घर के बाहर के मनाजिर हैं इस टाइम आप देख सकते हैं। और अगर हम फैमिली की बात करें तो फैमिली में मज़ीद जो लोग हैं वो बात नहीं करना चाहते, उनके बेटे हैं या बाकी कुछ लोग हैं, कोई खातून या कोई फैमिली मेम्बर और जो है वो मज़ीद इस टॉपिक पे किसी किस्म की बात करने से जो है वो गुरेज कर रहे हैं।